क्योंकि आप आगाह रहते हैं, ट्रैक सूट में खिताब करने की और दुनिया से कर्जे की अपील करने की ये एडवाइस किसने दी होगी, अंदाज़ा तो थोड़ा सा बताएं हमें, क्योंकि मल्टीलेटरल लोन तो माफ़ हो ही नहीं सकता ना। अभी डॉक्टर इकरामुल हक भी इस बात का चर्चा करके गए हैं कि यार मल्टीलेटरल अदारा जाती कर्ज तो माफ़ ही नहीं हो सकता। हाँ, बाईलेटरल लोन जो कि 20% से भी आपके लोन का कम है, वो आप उस मुल्क से गुजारिश कर सकते हैं। अब वो कौन से ममालिक हैं? उनमें जर्मनी है जो हमारे खिलाफ FATF में सबसे बड़ा पिटिशनर बना हुआ है इस वक्त, ठीक है ना, उसमें फ्रांस है। अब जिन ममालिक को ये हमारे खिलाफ केस लेके गए हुए हैं वो FATF में, क्या वो हमें माफ़ करेंगे सर? उसके बाद दुनिया से भी कहा कि जी कर्जे शर्जे माफ़ करो साढ़े, तो इस पे क्या एतराज़ है आपको? अगर कर्जे शर्जे माफ़ होते हैं या नहीं होते, कहने में क्या हर्ज है? तो देखिए, सूरत जो इस वक्त की है गवर्नमेंट की, जो हम बातें सारी पहले से कह रहे थे मिसमैनेजमेंट के हवाले से, अब उसके ऊपर बाज़ाब्ता जो है डिबेट शुरू हो गई है, सवाल उठ रहे हैं। और मेरा ख्याल है कि इकॉनमी के हवाले से जो बड़ी एक खौफनाक पिक्चर वर्ल्ड बैंक में जो उनकी रिपोर्ट आई है, उन्होंने -1.3 प्रेडिक्ट किया है। मेरा ख्याल है कि ये तो सोमालिया की भी नहीं होगी, -1.3 जी, माइनस में कर दिए जी, -1.3। तो उन्होंने कहा जी अगर बेस्ट केस सिनेरियो, भट्टी साहब ये कहा गया कि बेस्ट केस सिनेरियो में -1.1 से 1.3 रहेगी, और अगर वर्स्ट केस सिनेरियो हो गया तो 2.4 भी माइनस में जा सकती है। कंटिन्यू कीजिएगा। देखे ना, हमें इस वक्त सोचने की जरूरत है इकॉनमी के ऊपर और आने वाले दिनों के ऊपर। और पिछले 3 दिन से लॉकडाउन के ऊपर मीटिंग्स हो रही हैं और लॉकडाउन के ऊपर फैसला नहीं हो पा रहा कि लॉकडाउन को जारी रखना है या इसके अंदर नरमी करनी है या कुछ शराइत के साथ जारी रखना है या कि बिल्कुल खत्म करना है, करना क्या है। बिल्कुल ठीक है, अभी इस पे आते हैं, मैं बाद में इसे डिस्कस करना चाह रहा था, लेकिन थोड़ा सा मैं इकॉनमी की बात कर लूँ। अरसलान भट्टी साहब, कल जर्मनी से एक दोस्त का फ़ोन आया और वो उस सूबे में रहते हैं, जर्मनी की उस रियासत में, स्टेट में या सूबे में रहते हैं जिसके वज़ीर ख़जाना ने ख़ुदकुशी कर ली थी, अगर आपको याद हो, इसके ऊपर कि हम मईशत के साथ जो हो गया है। उन्होंने कहा कि जर्मनी ने अभी पूरा, अब यहाँ पे हमारे यहाँ डिक्लाइनिंग ट्रेंड शुरू हो गया है, लेकिन इस वक्त मतलब वो एक्सपैट्रिएट पाकिस्तानी हैं, वहाँ पे बड़े वेल सेटल्ड बिजनेसमैन हैं, लोकल में उनके 1-2 TV चैनल भी हैं। तो उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ टोटल डिस्कशन इसके गिर्द घूम रही है कि ये कोरोना के बाद हमने इकोनॉमिक रिवाइवल कैसे करना है। ठीक है, हमने डिमांड साइड से उसे पुल करना है कि लोगों को पैसे देने हैं कि वो खर्च करें और मईशत को ऊपर खींचें, या हमने सप्लाई साइड के ऊपर उसको जोर देना है कि इंडस्ट्रीज़ को कंसेशन देनी है। कहते हैं इस पे इस वक्त हीटेड डिबेट हो रही है, हर TV चैनल इसको लेके बैठा हुआ है। लेकिन जब मैं अपने प्यारे सोने मुल्क पाकिस्तान मुड़ के देखता हूँ, किसी एक TV चैनल का एजेंडा नहीं होता कि इकॉनमी को हमने कोरोना के बाद कैसे चलाना कैसे। अब अगर ये संजीदगी की सूरत हाल है, वो तो प्राइम मिनिस्टर ट्रैक सूट पा के कह बह जाए और कहे कि जनाब दुनिया हमारे कर्जे माफ करे, उन्होंने मेरा मोढ़ा काट देता। नहीं रही साहब, देखें आपको ट्रैक सूट पहनने के ऊपर जो इतराज है ना जी, वो गलत है। अच्छा, देखें सीधी सी बात ये है, कैज़म साहब उसमें देखें कि वो बेसिकली क्रिकेटर हैं, एथलीट हैं, वो एक्सरसाइज करने के शौकीन हैं, इसमें कोई हरज तो नहीं है। ठीक है, लेकिन चलें, अगर स्टेट टेलीविजन पे आना था या कोई नेशनल लीडर्स के साथ बातचीत थी या गुफ्तगू थी या मैसेज था, तो उस पर ज़रा फॉर्मल लिबास पहन लेते। ठीक हो, लेकिन रफ्ट ऑफ लोग होते हैं इस तरह के। और दूसरी बात जो आपने की है, देखें हमारे जो इकॉनमी की बात आप कर रहे हैं, इकॉनमी का ये है कि चीनी और आटे का मसला अभी हल नहीं हुआ हुआ हमारा। वो कीमतें बढ़ी हैं, वो वापस नहीं गई हैं। वो वापस चली जाए तो शायद थोड़ा सा कुछ लोगों को रिलीफ मिल जाए, वो भी छोड़ देते हैं। कुछ लोगों को रिलीफ दिया गया, उनकी कुर्सियां तब्दील कर दी गई। अच्छा, वफाक में पिछली कुर्सियां जो कील लगी हुई, वो कील थे, कोई एक कील उन्होंने चुभा, उन्होंने कहा जी कुर्सी ठीक नहीं, उसने कहा जनाब आप राइट नहीं, आप लेफ्ट वाली चेयर पे बैठ जाएं आके। उनकी वजारतें तब्दील हो गई। तो कुर्सियां तब्दील करने से तब्दीली तो रही साहब मुमकिन नहीं है पाकिस्तान में। बड़ी लंबी बात है, लंबी बहस हो जाएगी। प्रॉब्लम यहाँ पे ये आ रहा है कि हमने इस पर सोचना था। हम तो अभी ये नहीं सोच सके कि हमने लॉकडाउन पंजाब में करना है, सिंध को फॉलो करना है, या करना क्या है। कल ऐलान आ जाएगा ना जी, सब कल ऐलान आ जाएगा, लेकिन वो भी बस आज देख लें आप, सारा दिन
سندھ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں سارے کے سارے کہ جی انہوں نے لاک ڈاؤن کیا، غلط کیا، ہم نے تاخیر کی، ہم بھگت رہے ہیں. پنجاب کے اندر آپ کیسز کی تعداد دیکھیں، اب اس کا بہانہ کیا دیا جا رہا ہے یا اس کی ایک قسم کی جو توجیہ ہے وہ یہ دی جا رہی ہے کہ جی اب تو ٹیسٹ کر رہے ہیں ہم لوگ. بھائی ٹیسٹ تو آپ کر ہی رہے ہیں، تو پرابلم اس کو روکنا کیسے ہے؟ آپ نے روکیں تو صحیح. ابھی 24 تک کم از کم میں سمجھتا ہوں کہ اس ماحول کے اندر اگر کسی بندے نے عقل مندی سے کام لیا ہے تو وہ شیخ رشید ہے. اس نے کہا جی کہ 24 اپریل سے پہلے میں اپنا آپریشن نہیں چلا سکتا، میں نے نہیں چلانا. کم از کم دیکھیں اگر سندھ سے لاہور سے کراچی ٹرین جاتی ہے اور کراچی سے لاہور آتی ہے تو اس میں کوئی 50 60 100 200 500 لوگ جائیں گے، اسٹاف کا بندہ بھی ہوگا، وہ اس سیٹ پہ بھی ہاتھ لگائیں گے، برتنوں کو بھی ہاتھ لگائیں گے وہاں پہ. اور ہمیں ایک بہت بری عادت ہے رئیس صاحب، آج میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ بڑی سخت معاشرتی برائی ہے. کورونا ایک پھیلنے کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں تھوکنے کی بہت زیادہ عادت ہے. آپ جا رہے ہوں بازار میں، گاڑی میں جائیں، جدھر بھی جائیں، آپ دیکھیں موٹر سائیکل والا، رکشے والا اور جو چیزیں ہیں وہ فٹافٹ تھوکنا شروع کر دیتے ہیں سڑک پہ. اور خدارہ اس سے بچیں، اسی وجہ سے تو ہم یہاں تک پہنچ گئے ہیں. اکانومی کی بات آپ نے جرمنی کی مثال دے دی، دیکھیں وہ قومیں ہیں. ہم لوگ تو ٹرانسفارمر بدل رہے ہوں تو 150 آدمی نیچے کھڑے ہو کے تماشا دیکھ رہا ہوتا ہے، فارغ آدمی ہے. آج کل آپ چلے جائیں ریلوے کالونیز میں، وہ پہلے بھی وہاں پر شام کو تاش کھیلتے تھے، کارڈز کھیلتے تھے، الحمدللہ آج بھی تاش کھیل رہے ہوتے ہیں. اب تو ٹائم ہی بہت ہے ان کے پاس، کام کوئی ہے ہی نہیں. پہلے بھی نہیں تھا، پہلے بھی نمبر ٹانگ کے آتے تھے، تنخواہیں ملنی ہے. تنخواہیں مل جانی ہے. بلکہ میں آپ کو عرض کروں، میں الخدمت والوں کے وہ گیا ہوا تھا ان کے دیکھنے کا فنکشننگ کا، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم نے اپنے جن کو راشن دینے والی بات ہے نا، اس میں سے کسی ایک سرکاری ملازم کو نہیں رکھا ہم نے، کیونکہ ان کو تو پورے پیسے مل رہے ہیں نا یار. رئیس صاحب طریقہ بھی یہی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم تو ابھی تک جو ہے اس کی جو 15 جنوری کو ہمیں سوچنا چاہیے تھا، ہم 15 اپریل کو سوچ رہے ہیں. اور 15 اپریل کی بات آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے ریوائیو کیسے کرنا ہے، ہم نے کیسے جانا ہے. مجھے تو بڑی حیرانی ہوئی آپ کی سوچ پہ کہ آپ نے مشورہ دے دیا. آپ کیوں دے رہے ہیں حکومت کو؟ یہ نہیں ہونا چاہیے. ہم بالکل سوچیں گے اکانومی ریوائیول کا، ہم سوچیں گے آج سے 3 ماہ کے بعد کہ ہم نے کرنا کیا تھا. ابھی چونکہ دیکھیں نا 3 ماہ ہم نے گزار لیے. پہلا کیس 15 جنوری کو رپورٹ ہو گیا کورونا کا، ہم نے اس کے اوپر نہیں کیا، ہم دڑا دڑ لگے رہے، ہم نے لاک ڈاؤن کی مخالفتیں شروع کر دیں. چین میں بالکل مان لیا میں نے، ان کی بڑی بومنگ اکانومی ہے، بڑا پیسہ ہے ان لوگوں کے پاس، اربوں خربوں ڈالر ان لوگوں کے پاس ہیں. انہوں نے لاک ڈاؤن کیا ہے، انہوں نے کچھ نہ کچھ تو کیا. یہ نہیں کہ 100% انہوں نے ایفیشینٹلی کام کر لیا ہوگا، لیکن انہوں نے 2 ماہ میں. اب چین میں مجھے بتا دیں، اب وہی لوگ صرف جا رہے ہیں جو 80+ ہیں یا 90، چونکہ ان کی عمر کی حد بہت زیادہ ہے چائنیز کی، وہ بڑے صحت مند زندگی گزارتے ہیں. ہماری طرح تو ذرا سا کچھ ہو جائے 60 سال کے بعد ہم تو ویسے ہی کہتے ہیں لو جی 60 پورے ہو گئے، ہم ریٹائر ہو گئے، اب ہم نے مرنا ہی مرنا ہے صرف. اب ہم اس طرف سفر شروع کر دیتے ہیں. ہم نے دیکھیں، ہم نے اس کے بعد سب سے اس میں اہم بات یہ ہے، میں آپ کو آخری بات کہہ رہا ہوں کہ آپ کے جو اکانومیز جنہوں نے یا معیشت جنہوں نے چلانی ہے وہ کون لوگ ہیں؟ کیا وہ پاکستانی ہیں؟ ان کو پاکستان سے پیار ہے؟ ان کو روپے کی قدر کا معلوم ہے کہ اس روپے کے اوپر قائد اعظم کی تصویر بنی ہوئی ہے، اس کی عزت کیسے کرنی ہے؟ انہوں نے ڈالروں میں تنخواہیں لینی ہیں، وہ ڈالروں میں تنخواہیں لیں گے اور چلے جائیں گے. ان کو کیا لگے پاکستان سے؟